डिफेंस कराची से मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया। करंगी पुलिस का कहना है आफाक अहमद के कहने पर कराची में मालबरदार गाड़ियां जलाई गईं। करंगी में मालबरदार गाड़ियों को जलाने का मुकदमा दर्ज किया गया था। आफाक अहमद के खिलाफ जलाओ गिराव की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। नौवीं कसीरुल कौमी अमन मश्क में इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू का इनेकाद। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर मेहमान खुसूसी थे। आर्मी चीफ ने मुख्तलिफ ऑपरेशनल मशक़ें देखी। कहा अमन 2025 ने ताकतों को महफूज समंदर खुशहाल मुस्तकबिल के मकसद के तहत जमा किया। आर्मी चीफ ने मेज़बानी पर पाक बहरिया को मुबारकबाद, अमन के लिए पाकिस्तान के आज़म को सराहा। मैरी टाइम सिक्योरिटी में ताउन पर इलाकाई और आलमी बहरी अफवाज का शुक्रिया भी अदा किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाली हम मनसब से मुलाकात। सदर मार्सेलो ने सदारती महल आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा पाकिस्तान पुर्तगाल के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाल के सदर को दौरा पाकिस्तान की दावत। कहा पुर्तगाली सदर के दौरे से दोस्ती का बंधन मजीद मजबूत होगा। वज़ीर आज़म की दौरा यूएई में अहम मुलाकातें। मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर से मुलाकात की। दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। इक्तिसादी, तिजारती, तरक्की और दीगर शोबों में ताउन पर गौर। वज़ीर आज़म की नायब सदर मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से भी मुलाकात। नायब सदर ने शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा उड़ान पाकिस्तान कौमी इक्तिसादी तब्दीली का मंसूबा है। चैलेंजेस के बावजूद हम मईशत में बेहतरी लाने में कामयाब हुए। पाकिस्तान में महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह तक आ गई। वज़ीर आज़म ने आलमी रहनुमाओं के सामने फ़लस्तीनियों की हिमायत का आज़म दोहराया। कहा मसला फ़लस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुमकिन है। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत होनी चाहिए जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा दौरा यूएई मुकम्मल करके पाकिस्तान के लिए रवाना। नौ तामीर शुदा नेशनल स्टेडियम कराची की इफ्तिताही तकरीब। शानदार आतिशबाजी ने तकरीब को 4 चांद लगाए। लाइट शो ने रंग भर दिए। साहिर अली बग्गा ने अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन का लहू गरमाया। गुलकारों की परफॉर्मेंस ने स्टेडियम के इफ्तिताह में लोगों को खूब एंटरटेन किया। कौमी टीम के खिलाड़ी भी स्टेज पर जलवागर हुए। लाहौर के बाद कराची में भी चैंपियंस ट्रॉफी जर्सी की रनुमाई की गई। तकरीब में चेयरमैन पीसीबी, गवर्नर, वजीर आला, मेयर कराची और वफाकी वजीर खालिद मकबूल समेत दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। उम्मीद है इफ्तिताही तकरीब की तरह कराची वाले मैच में भी आएंगे। कराची वालों से स्टेडियम ना आने का गिला रहता है। स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की कराची क्राउड से गुफ्तगू। कहा शायकीन से बहुत प्यार मिलता है, इन्हीं के लिए हम खेलते हैं। शाहीन आफरीदी ने भी कराची वालों का इफ्तिताही तकरीब में आने पर शुक्रिया अदा किया। कहा इस तरह पूरे इवेंट में सपोर्ट चाहिए। कप्तान रिजवान ने कहा स्टेडियम शानदार लग रहा है, उम्मीद है इवेंट भी खूबसूरत होगा। हारिस रऊफ बोले पूरी कोशिश होती है कि शायकीन को एंटरटेन कर सके। शायकीन हर तरह की सूरत हाल में हमें सपोर्ट करते हैं। कराची स्टेडियम अपग्रेड करने वाले मजदूरों के लिए इस्तकबालिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी मजदूरों के साथ घुल मिल गए, साथ खाना भी खाया। चेयरमैन ने मजदूरों की दिन रात मेहनत को सराहा। मजदूर कहते हैं स्टेडियम बनाने में बहुत मेहनत की, टीम ट्रॉफी जरूर जीते। चेयरमैन पीसीबी ने मजदूरों को कल के मैच देखने की दावत और टिकट्स दिए। कहा जो दावा कर रहे थे स्टेडियम नहीं बन पाएगा वो हार चुके। तमाम मजदूर इस प्रोजेक्ट के हीरो हैं। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा भरोसा रखें, यकीन दिलाता हूं जितनी मेहनत आपने की उतनी मेहनत हम भी करेंगे। कोशिश है चैंपियंस ट्रॉफी हम ही जीतें। IMF वफ़द की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात। एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस ने वफ़द से कहा पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद है। अदलिया ऐसे मिशंस के साथ बराह रास्त बातचीत की आदी नहीं। महकमा खजाना की दरख्वास्त पर वफ़द से मिले, ये हमारा काम नहीं कि आपको सारी तफसील बताएं। चीफ जस्टिस ने अदालती कारकर्दगी बढ़ाने के लिए कोशिशों का जायजा पेश किया। जुडिशल कमीशन के हवाले से अहम आईनी पेशरफ और इस्लाहात पर रोशनी भी डाली। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि IMF वफ़द मुआहिदों की पासदारी और प्रॉपर्टी हकूक़ पर जानना चाहता था। वफ़द ने प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में तजावीज़ दी हैं
IMF वफ से कहा जो आप कह रहे हैं वो दो तरफा होना चाहिए। IMF वफ ने कहा हम पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने वफ से कहा हमें अदलिया के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चाहिए। बानी PTI जो हमसे चाहते हैं वो आर्टिकल 184(3) से मुताल्लिक है। बानी PTI का खत जजेस आईनी कमेटी को भिजवाया है, वो तय करेंगे। ये मामला 184 की शिक 3 के तहत आता है, इसे आईनी बेंच नहीं देखना है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। अदलिया में इख्तिलाफात ख़त्म करने के लिए इक़दामात से मुताल्लिक सवाल पर कहा ये मामला पहले से चल रहे हैं, ठीक होने में वक्त लगेगा। मैंने जजेस से कहा सिस्टम चलने दें, सिस्टम को ना रोकें, मुझे जजेस लाने दें। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब को सुप्रीम कोर्ट लाने का हामी हूँ, वो अभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की दौड़ में शामिल हैं। खत लिखने वाले जजेस की वजह से एक अहल जज सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा बनने से रह गया। हुकूमत और अपोजिशन से अदालती इस्लाहात के लिए एजेंडा मांगा है। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर को सुप्रीम कोर्ट मदऊ किया है। वज़ीर आज़म को बज़रिया अटॉर्नी जनरल कहा अपनी टीम के साथ आएं। रियासत के सतून तो रहे ही नहीं, रियासत तो अब हवा में है। अदलिया, पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव सब कुछ कोलैप्स कर चुके। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के CSS के नताइज केस में रिमार्क्स, कहा पाकिस्तान में रहना मुस्तकिल लड़ाई है। पाकिस्तानियों की ये अच्छी बात है कि सिस्टम से लड़ते हैं। 24-25 करोड़ में से ज्यादा लड़ते हैं और कम ही बचते हैं, लेकिन मैं नाउमीद नहीं हूँ। इन्हीं नौजवानों ने मुल्क को संभालना है। आज मीडिया पर देखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने कहा एग्जीक्यूटिव और अदलिया कोलैप्स कर गए हैं, किसी को पार्लियामान के खिलाफ ऐसा बयान देने का हक नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की रूलिंग, कहते हैं जज साहब को पैगाम भिजवा दीजिए, पार्लियामान के लिए ये अल्फाज काबिल कबूल नहीं। धांधली और मैंडेट चोरी समेत 26वीं तरमीम के बाद पैदा होने वाले तमाम मसाइल IMF के वफ़ के सामने रखेंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब की गुफ्तगू। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बतौर जमात हमें IMF से मुलाकात का दावतनामा नहीं मिला, दावत मिली तो मुलाकात में एजेंडे के मुताबिक बात हो सकती है। अली जफर ने कहा हुकूमत और PTI के मुज़ाकरात दफन हो चुके, हुकूमत मुतालबात मानने का खत लिख दे तो मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं। खुले खत लिखना बानी PTI का हक है। अरकान कौमी असम्बली की तनख्वाहों और मराआत में इजाफे का बिल कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन का एहतजाज, नारेबाजी, वॉकआउट। PTI के रुकन शाहिद खटक ने कोरम की निशानदही भी की, लेकिन कोरम पूरा निकला। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना था किसी पर कोई चीज़ मुसल्लत नहीं करनी, जो रुकन इजाफी तनख्वाह नहीं लेना चाहता वो लिख कर दे दे, उसको इजाफी तनख्वाह नहीं मिलेगी। अयाज सादिक ने कहा जब इनकी हुकूमत हो तो असम्बलियाँ जाली नहीं होती, किसी और की हुकूमत हो तो असम्बलियाँ जाली हो जाती हैं। कौमी असम्बली के 314 अरकान पर मुश्तमिल ऐवान में सिर्फ एक रुकन का तनख्वाह न लेने का इंकशाफ। नवाज शरीफ समेत ऐवान के 313 अरकान माहाना तनख्वाह वसूल कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी की आसिफा भुट्टो वाहिद रुकन हैं जो कौमी असम्बली से तनख्वाह वसूल नहीं कर रही। कोर कमांडर हाउस में घुसकर तोड़फोड़ की गई, एक घर में टीवी स्क्रीनों पर डंडे मारे गए। क्या दुनिया में कभी कहीं कोर कमांडर्स हाउसेस पर हमले हुए? मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस में जस्टिस हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने वकील सलमान अकरम राजा से पूछा पार्लियामेंट का काम सुप्रीम कोर्ट से क्यों कराना चाहते हैं, इख्तियार समाज से बाहर ना निकले। जस्टिस जमाल खान मंदखिल ने कहा पार्लियामेंट पता नहीं किन कामों में पड़ी हुई है, जो बातें आप यहाँ कर रहे हैं वो पार्लियामेंट के करने की है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने बताया हादसे की इत्तला पर तराबलस में पाकिस्तानी सफारत खाने की टीम ने जाविया शहर का दौरा किया। गैर मुसद्दिका इत्तलात के मुताबिक कश्ती में 63 पाकिस्तानी सवार थे। कश्ती हादसे में 37 अफराद जिंदा बच गए। जख्मियों में एक हस्पताल, 33 मकामी पुलिस तहवील, 3 तराबलस में हैं। 10 पाकिस्तानियों की तलाश जारी है। वजीर आजम का लिबिया कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों के जान बहक होने पर इजहार अफसोस।
لواحقین سے تعزیت، کہا انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ عمل میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ ایف آئی اے کی سیالکوٹ اور گجرانوالہ میں کارروائی، 3 انسانی اسمگلر گرفتار، ملزمان شہریوں کو غیر قانونی طور پر سمندر کے راستے یورپ بھجوانے میں ملوث ہیں۔ ملزم چودھری یونس، نوید شاہ اور ارشد شہریوں کو بیرون ملک ملازمت کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے بٹور چکے ہیں۔ وزیر اعظم سے دبئی میں گروپ چیئرمین اور سی ای او ڈی پی ورلڈ سلطان احمد بن سلیم نے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش مقام بن گیا ہے، ایس آئی ایف سی کے ذریعے کاروباری ماحول کو بہتر بنایا۔ وزیر اعظم سے امریکی کاروباری شخصیت اور سرمایہ کار جینٹری بیچ کی بھی ملاقات۔ بیچ نے کہا پاکستان میں سرمایہ کاری کے منصوبوں پر جلد عمل درآمد کے خواہاں ہیں۔ شہباز شریف نے کویتی ہم منصب، سری لنکن صدر اور بوسنیا کی رہنما سے بھی ملاقاتیں کی۔ آئی ایم ایف مشن نے افسران کے ایسٹ ڈکلیریشن کے لیے مزید مہلت کی حکومتی درخواست مسترد کر دی۔ ذرائع کے مطابق سرکاری افسران کے احساسوں کو ڈکلیئر کرنے کے لیے مسودے پر مشاورت شروع کر دی گئی ہے۔ سول سرونٹ ایکٹ سے ترمیمی ڈرافٹ فروری میں ہی آئی ایم ایف کو فراہم کیا جائے گا۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ احساسوں کی ڈکلیریشن سے متعلق قانون سازی اب فروری کے بعد ہو سکے گی۔ اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے بشرا بی بی کی ملاقات۔ وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں ایس او پی کے تحت بانی پی ٹی آئی سے وکلاء کی بھی ملاقات ہوئی۔ ہم چاہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کو فیئر ٹرائل ملے، گرینڈ اپوزیشن الائنس کی طرف جا رہے ہیں، آئین کی بحالی، قانون کی بالادستی ضروری ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس سے اغوا نوجوان کو 3 روز قبل قتل کر دیا گیا تھا۔ مصطفیٰ کو قتل کر کے لاش منیر میں پھینک دی تھی۔ گرفتار ملزم کا اعتراف، کہا نوجوان کو بین الاقوامی منشیات فروشوں کی لڑائی میں قتل کیا گیا۔ پولیس حکام نے بتایا منیر کے 2 مقامات پر چھاپے مارے گئے، مغوی کی لاش اب تک نہیں ملی۔ راولپنڈی میں 13 سال کی گھریلو ملازمہ پر بہیمانہ تشدد، ملزمان تشویشناک حالت میں اسپتال پھینک کر فرار ہوئے۔ پولیس نے بچی پر تشدد میں ملوث 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ اسپتال ذرائع کے مطابق اقرا پر بدترین تشدد کیا گیا، حالت تشویشناک ہے۔ لاہور میں وکلاء کے مبینہ تشدد سے پولیس افسر جاں بحق۔ اے ایس آئی شاہد نے اشتہاری کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا تھا۔ چیک ڈس آنر کیس کے ملزم کے ساتھی وکلاء نے دھاوا بول دیا۔ تشدد سے اے ایس آئی شاہد کی حالت غیر ہوئی، اسپتال لے جاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ پولیس نے شواہد اکٹھے کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ سندھ کی میڈیکل جامعات میں دوہرے ڈومیسائل پر ڈاؤ یونیورسٹی انتظامیہ نے سیکرٹری صحت کو خط لکھ دیا۔ خط میں کہا گیا دوہرے ڈومیسائل کی بنیاد پر 18 داخلے منسوخ کیے۔ ڈاؤ یونیورسٹی میرٹ پر داخلے فراہم کرتی ہے۔ ایم کیو ایم نے ڈومیسائل سسٹم ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ فاروق ستار کہتے ہیں کراچی میں میرٹ کا قتل کیا جا رہا ہے۔ نون لیگ، تحریک انصاف، جماعت اسلامی، اے این پی، جے یو آئی سب کو کراچی کے طلباء کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے ایم کیو ایم کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ کہا ایم کیو ایم داخلی تضادات سے توجہ ہٹانے کے لیے الزامات کی سیاست کھیل رہی ہے۔ عوام جانتے ہیں کراچی کے بچوں کے ہاتھوں میں کتاب کے بجائے بندوق کس نے دی تھی۔ اقوام متحدہ کے ذریعے $3 بلین سے زائد طالبان کو جا رہے ہیں۔ امریکی قومی سلامتی کے مشیر مائک والٹز نے کہا متعدد ثبوت ملنے کے بعد امریکی صدر اقدام اٹھانے کا فیصلہ کر چکے۔ امریکی عوام اپنے ٹیکس کے پیسوں کا زیادہ نہیں چاہتے۔ امریکی عوام ہرگز یہ نہیں چاہتے کہ ان کے اربوں ڈالر طالبان کو ملیں اور طالبان افغانستان میں جسے چاہیں نوازیں اور جسے چاہیں سزا دیں۔ مزید کہا کہ یو ایس ایڈ پروگرام کو یکسر تبدیل کیا جا رہا ہے، جس کی حمایت چیئرمین فارن افیئرز کمیٹی کر چکے۔ کانٹریکٹ در کانٹریکٹ دینے کی وجہ سے یو ایس ایڈ پروگرام امریکی حکومت کو بہت مہنگا پڑ رہا ہے۔ پاکستان کا کالعدم ٹی ٹی پی اور مجید بریگیڈ کی دہشت گردی کے خلاف عالمی اقدام کا مطالبہ۔ انسداد دہشت گردی نظام اور پابندیوں کے طریقہ کار میں ضروری اصلاحات پر زور۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم کا سلامتی کونسل میں خطاب۔
سلامتی کونسل TTP مجید بریگیڈ اور داعش کے خطرے کا نوٹس لے۔ افغانستان میں 2 درجن سے زائد دہشت گرد گروہ سرگرم ہیں۔ افغانستان داعش کی بھرتی اور سہولت کاری کا مرکز ہے۔ داعش کے خطرے کی ہر طرف بات کی جا رہی ہے۔ TTP اور مجید بریگیڈ سے پاکستان کو لاحق خطرات کا کوئی ذکر نہیں ہو رہا۔ پاکستان عالمی انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں صف اول میں رہا ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کی بھاری قیمت چکائی ہے۔ اسرائیلی قیدیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان۔ ترجمان کے مطابق اسرائیل جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں کا مشاہدہ کیا گیا۔ قابض دشمن شمالی غزہ میں بے گھر افراد کی واپسی میں تاخیر کی وجہ بنا۔ کئی جگہوں پر بمباری اور فائرنگ کے ذریعے فلسطینیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا یرغمالی ہفتے تک رہا نہ ہوئے تو جنگ بندی معاہدے کی منسوخی کا اعلان کر دوں گا۔ اردن اور مصر نے فلسطینی پناہ گزینوں کو قبول نہ کیا تو امداد بند کر دیں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امید ظاہر کی کہ اردن مان جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے علم بردار بننا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے پیارے اسرائیلیوں کو الاسکا منتقل کر دیں۔ سعودی شورا کے رکن یوسف بن طراد نے تجویز دے دی۔ آرٹیکل میں لکھا، صدر ٹرمپ اسرائیلیوں کو الحاق کے بعد گرین لینڈ میں بھی آباد کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر کی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے پالیسیاں احمقانہ، غیر منطقی اور یک طرفہ ہیں۔ Let me just make a statement, and essentially this is another way of saying we're doing a 25% tariff on steel and aluminum. امریکہ نے اسٹیل اور ایلومینیم کی درآمد پر 25% ڈیوٹی لگا دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ کہا گاڑیوں، الیکٹرانک چپس اور ادویات پر بھی ٹیرف لگانے پر غور کر رہے ہیں۔ جو ملک امریکی برآمدات پر ٹیرف لگائے گا اس پر جوابی ٹیرف لگایا جائے گا۔ ٹھیکوں کے لیے غیر ملکی اہلکاروں کو رشوت دینے پر کسی امریکی کو گرفتار نہ کرنے کے حکم پر بھی دستخط۔ سابق گورنر ایلینوائے کے لیے صدارتی معافی کا بھی اعلان۔ کشمیری رہنما مقبول بٹ شہید کی 41ویں برسی، حریت قیادت کی کال پر مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال۔ مقبول بٹ کو نئی دہلی کی تہاڑ جیل میں 11 فروری 1984 کو خفیہ طور پر پھانسی دی گئی تھی۔ پیرس میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی آمد پر احتجاج۔ مودی کی آمد پر سخت سردی اور بارش کے دوران احتجاجی مظاہرہ۔ بھارتی وزیر اعظم کا دہشت گرد مودی کے نعروں سے استقبال۔ احتجاجی مظاہرے میں کشمیری کمیونٹی کی نمایاں شخصیات کی شرکت۔ ٹرائی سیریز کے فائنل میں کون جائے گا، فیصلہ کل ہو جائے گا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں کل کراچی میں ٹکرائیں گی۔ دونوں ٹیمیں ٹرائی سیریز میں اب تک ایک میچ ہار چکی ہیں۔ کل کا میچ جیتنے والی ٹیم فائنل میں نیوزی لینڈ سے کھیلے گی۔ قومی بلے باز طیب طاہر کہتے ہیں کوشش کریں گے جنوبی افریقہ کے خلاف میچ جیتیں۔ ایک میچ ہارنے سے اسپنرز کی کمی پر بات نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس دنیا کے ٹاپ بالرز ہیں۔ سیریز کے تمام میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ اور معروف اداکار قاضی واجد کو مداحوں سے بچھڑے 7 برس بیت گئے۔ انہیں آج بھی ڈرامہ سیریل خدا کی بستی کے راجا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ شاہراہ آفاق ڈراموں میں تعلیم بالغاں، تنہائیاں، دھوپ کنارے، انکہی، ہوا کی بیٹی، چاند گرہن اور دیگر شامل ہیں۔